Hello dear students, today we will study about angular momentum. Nan munga angular momentum study ko obya guru to the angular momentum of the torque relation sare of angular momentum munga study ko the rigid body the para च the rigid body angular momentum wa जसा बराबरी जो पहला राजू द एंगुलर मोमेंटम डेफिनेशन तरफ तक गुरुच एंगुलर मोमेंटम मुंगा संग डिफाइन को जवे में चे का फर्स क्या लेट सपोज दा चिकम दे यो सर्कल दे दा से और दादरे सर्कल सेंटर शो दे सर्कल दे सेंटर तमा पॉइंट ओ वे और दा चिदिन दा रिप्रेजेंट कई दे सर्कल रेडियस और दे तजो पोजीशन वेक्टर आर वेलेशम उसका फर्स क्या लेट सपोज दा यो पॉइंट ते पदे पॉइंट पानी दा यो पार्टिकल दे दागा मास एम दे और दा प वेलोसिटी वी सरा पदे सर्कल के मोशन कई दा से दा दरे पार्टिकल वेलोसिटी दा वी Wasmung tapatara ch the mass of the velocity product the mass of the velocity product velishi linear momentum न जो दिस हम वेलेशम च का फर्स किया लेट सपोज दा से दे च दा यो सर्कल दे दा से दा फर्स का यो सर्कल दे और दा दरे सर्कल चिकम ने सेंटर दे द सर्कल सेंटर तमा पॉइंट ओ वे और दा जमुंग सरा आर वेक्टर तमुंगा पोजीशन वेक्टर वेलिशु रेडियस वेक्टर मोते वेलिशी दा चिकम पदे पॉइंट पानी द पार्टिकल लीनियर मोमेंटम पदे डायरेक्शन के पी दे मुंगु विच लीनियर मोमेंटम पी च दे मुंग डिफाइन कौली शू द प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी यानी द पार्टिकल मास एम दे और द पार्टिकल वेलोसिटी वी द या द पार्टिकल मोमेंटम चिकम ने आगा पी दे मतलब यौ दे वस चिकल मुंगा द वदुनी सीजन दे अर्ज के डजी मजी राखी जी प्लीज़ लग एडजस्ट कोई द वदुनी सीजन दे जका जो चिकल मुंगा द पोजीशन वेक्टर और द लीनियर मोमेंटम द दे द्वाड़ो क्रॉस प्रोडक्ट वाखलू दा से चिकल मुंगा द दे पोजीशन वेक्टर और द दे लीनियर मोमेंटम क्रॉस प्रोडक्ट या वेक्टर प्रोडक्ट वाखलू द दे पोजीशन वेक्टर और द दे लीनियर मोमेंटम क्रॉस प्रोडक्ट द एंगुलर मोमेंटम वेलिशी न द एंगुलर मोमेंटम आसान डिफिनीशन दारे च द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ पोजीशन वेक्टर एंड लीनियर मोमेंटम इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम एंगुलर मोमेंटम द पोजीशन वेक्टर और द लीनियर मोमेंटम क्रॉस प्रोडक्ट वेलिशी द आसान तारीफ शुदा दो द दो यो बल तारीफ मुंगे जैसे हम कवली शू द एंगुलर मोमेंटम पहले लग द एंगुलर मोमेंटम दे सिंबल तो गोरे जी द एंगुलर मोमेंटम सिंबल वी एल द एंगुलर मोमेंटम द पारा मुंगा सिंबल यूज कऊ एल और कम क्वांटिटी दे जी वेक्टर क्वांटिटी द एंगुलर मोमेंटम कम क्वांटिटी दा आंसर दे एंगुलर मोमेंटम दे वेक्टर क्वांटिटी न कपरस क्या सूक्त पूछ कि एंगुलर मोमेंटम कम क्वांटिटी दा न तास बतवाय एंगुलर मोमेंटम वेक्टर क्वांटिटी दा एंगुलर मोमेंटम इज अ वेक्टर क्वांटिटी उस एंगुलर मोमेंटम च वेक्टर क्वांटिटी दा द दो डायरेक्शन बसंग गई जो द दो डायरेक्शन तलगू को रही जी The angular momentum direction v along this axis of rotation. The first क्या दे circle axis of rotation दे. Now the angular momentum direction बहुम along this axis of rotation. Da दे circle axis of rotation show the angular momentum direction by along this axis of rotation. या तासु दिस मिले शे द एंगुलर मोमेंटम डायरेक्शन बा द आर और पी त चिकम दिनो परपेंडिकुलर यानी एल बा आर और पी ता परपेंडिकुलर यानी द आर और द पी चिकम प्लेन जोड़ेगी द आर और द पी प्लेन तब एंगुलर मोमेंटम परपेंडिकुलर मावे एंगुलर मोमेंटम मुंगदा से हम डिफाइन कौली शू एल इज इक्वल टू मावे एल बराबर दे द आर क्रॉस पी यानी संग द आर क्रॉस पी जकच आर च दिन द पोजीशन वेक्टर दे और लीनियर मोमेंटम पी दे न द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ पोजीशन वेक्टर एंड लीनियर मोमेंटम इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम दादा एंगुलर मोमेंटम डिफिनीशन मैथमेटिकली मुंगा दादा सिलिकल इशू वजवे मचे का फरस क्या मुंगा पर मैग्नीट्यूड फॉर्म के दावली कोनो एल इज इक्वल टू आर पी साइन थीटा एल इज इक्वल टू आर पी साइन थीटा दा वेक्टर दलते के मुंगा यूनिट वेक्टर इनपुट को हो का फरस क्या दाजा पर मैग्नीट्यूड फॉर्म के उली कम नो एल इज इक्वल टू दा बराशी आर पी साइन थीटा द मैग्नीट्यूड दा गस्तो सरवा यूनिट वेक्टर इन खत्म शी चूँकि माँ खबर वकड़ा छे आर और पी चिकम द दे प्लेन तबा द आर और द पी प्लेन तबा एल चिकम दा वसवी दा व परपेंडिकुलरी द आर और द पी प्लेन तबा एंगुलर मोमेंटम परपेंडिकुलरी द परपेंडिकुलर मतलब दारे च थीटा बसवी जी 90 बवी न कफरस क्या तासु गरे एल इज इक्वल टू आर पी साइन थीटा दासरे
एल इज़ इक्वल टू आर पी साइन थीटा जो कफ़रस का पदी इक्वेशन की तासु थीटा इज़ इक्वल टू 90 डिग्री पुट करें न द दे नाराज़ी एल इज़ इक्वल टू दा बराश एल इज़ इक्वल टू आर पी साइन और थीटा बराबर दे द 90 डिग्री नलते के वजह 90 डिग्री पुट कमा जो दार आगे एल इज़ इक्वल टू आर पी और साइन 90 बराबर दे द 1 जो एल इज़ इक्वल टू आर पी च द 1 सर मल्टीप्लाई के जो एल इज़ इक्वल टू आर इंटू पी दार आगे द एंगुलर मोमेंटम द पारा यो इक्वेशन वज दा शांत की कपरस क्या तासु गर नुमा मखकी वेच लीनियर मोमेंटम हम गदा से डिफाइन कुछ द प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी इज कॉल्ड लीनियर मोमेंटम नो कता सुगुरे दलता जवेले शमचे एल इज़ इक्वल टू द आर पखपल जे रागी और द पी पजीबानी बमुंग दलता के पुट को एम इंटू वी न दा रागी एल इज़ इक्वल टू आर पखपल जे द एम पखपल जे और दा वी बराबर दे द आर ओमेगा नो दा रागी जुंग सर एल इज़ इक्वल टू आर इंटू एम इंटू आर ओमेगा पदी इक्वेशन के चिकल द आर और द आर मल्टीप्लाई कम देना बराश आर स्क्वायर नजबूली कम च एल इज़ इक्वल टू एम आर स्क्वायर दलता तो गुरे जी दासी एल इज़ इक्वल टू एम आर स्क्वायर एल इज़ इक्वल टू दासी बराशी जी एल इज़ इक्वल टू एम आर स्क्वायर इंटू दासी तासु गुरे दारे एल इज़ इक्वल टू एम इंटू आर मल्टीप्लाइड बाई आर जो आर स्क्वायर जो एम आर स्क्वायर और दा वो सर राशि ओमेगा नदा बराशि एम आर स्क्वायर इंटू ओमेगा वस तासु का जमा तेरा वीडियो कतरी द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया न द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया मुंगा डिफिनीशन कड़ो छे मूवमेंट ऑफ इनर्शिया बराबरी द एम आर स्क्वायर न कदल तमुंगा द एम आर स्क्वायर पजेबानी आई पुट को यानी मूवमेंट ऑफ इनर्शिया न दारा एल इज़ इक्वल टू आई ओमेगा नुदा द एंगुलर मोमेंटम यो बल डिफिनीशन शो एंगुलर मोमेंटम मुंगदा से हम डिफाइन कौली शो चे द प्रोडक्ट ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया एंड एंगुलर वेलोसिटी इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम द प्रोडक्ट ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया एंड एंगुलर वेलोसिटी इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम संग च मुंग वी लीनियर मोमेंटम दास डिफाइन की गई छे द प्रोडक्ट ऑफ लीनियर मास एंड लीनियर वेलोसिटी इज कॉल्ड लीनियर मोमेंटम हम दाशान मुंगा एंगुलर मोमेंटम हम डिफाइन कौली छु छे द प्रोडक्ट ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया एंड एंगुलर वेलोसिटी इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम यानी कता सु गोराय मुंग वीडियो छे मूवमेंट ऑफ इनर्शिया चे दा पासल के रोटेशनल मास तवेलिश या एंगुलर मास तवेलिशी द लीनियर मास ते कदे कंपैरिजन तासु वकन द एंगुलर मास ते द लीनियर वेलोसिटी दा जुदा एंगुलर वेलोसिटी द लीनियर मोमेंटम दे जुदा एंगुलर मोमेंटम दे नो मतलब दारे चिकता सुगर द एल इज़ इक्वल टू आई ओमेगा द मुकम्मल चिकमनो रोटेशनल एनालॉग इक्वेशन दे द पी इज़ इक्वल टू एम वी नो एंगुलर मोमेंटम दा से हम डिफाइन कौली शू द प्रोडक्ट ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया एंड एंगुलर वेलोसिटी इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम द एंगुलर मोमेंटम योबल डिफिनीशन शो वसो मुंगा द एंगुलर मोमेंटम चिकम दे यूनिट गुरु यूनिट दे सब बराबर दे और डायमेंशन संगई जो कता सुगर मा मखकी विच एल बराबर दे द आर इंटू पी वस द पोजीशन वेक्टर या दे तमुंगा रेडियस वेक्टर में शु दा चुनके डिस्टेंस द यूनिट रागे मीटर और द लीनियर मोमेंटम चिकम यूनिट तेनो आगदे न्यूटन इंटू सेकंड न कता सुगर द न्यूटन मीटर चे दे न्यूटन मीटर द वर्क यूनिट न कता सुगर वर्क डन बराबरी द फोर्स मल्टीप्लाइड बाय डिस्प्लेसमेंट द फोर्स यूनिट न्यूटन दे और द डिस्प्लेसमेंट यूनिट ते मीटर नो न्यूटन मीटर तमुंगा जोल वही न पदिल ते कि द न्यूटन मीटर चे देनो द जोल बराबर शो और द वसर रागे सेकंड नो द एंगुलर मोमेंटम यूनिट चे देनो न्यूटन सेकंड इंटू मीटर हम दे और जोल इंटू सेकंड हम दे यूनिट ते नो द एंगुलर मोमेंटम यूनिट रागे जोल इंटू सेकंड या न्यूटन सेकंड इंटू मीटर या न्यूटन मीटर इंटू सेकंड दिस वेलेशाई नो दा रागे द एंगुलर मोमेंटम यूनिट वस राजू द एंगुलर मोमेंटम डायमेंशन त गुरु द एंगुलर मोमेंटम डायमेंशन संगराजी द दो एंगुलर मोमेंटम डायमेंशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम संगई डायमेंशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम अमुंगा हम द दीज इन रउबा सु द न्यूटन मीटर इंटू सेकंड न दारागे न्यूटन मीटर इंटू सेकंड न्यूटन चिकम दे दा बराबरी द किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर द दे बराबरी दारागे मीटर दा मीटर से द मीटर सर मल्टीप्लाई शी मीटर स्क्वायर और दावर सर रागे सेकंड नो कता सुगर यो सेकंड सर खत्मीगी वस दारागे किलोग्राम और दारागे मीटर स्क्वायर और दारागे पर डिवीजन के सेकंड
نو د کیلوګرام موږ د چا یونټ اخلو د ماس د کیلوګرام د چا یونټ دی د ماس میټر د چا یونټ دی د لینک د پاسه په سکوير دی زه په سکوير والم سیکنډ د چا یونټ دی د ټایم او د ټایم د پاسه سو نشته مطلب پاور په نشته موږ صرف ټي والو نو که تاسو د دو ډایمنشن تو ګورئ ډایمنشن د راغی د دو ډایمنشن راځي دا راغی کیپیټل ام دا راغی کیپیټل ام او دا راغی ال سکوير او دا ټي چې بروخي چې د پاور به -1 شي نو ام ال سکوير ټي -1 دا راغی ډایمنشن اف انګولر مومنټم ام ال سکوير ټي -1 دا راغی د انګولر مومنټم ډایمنشن نو دا و انګولر مومنټم او د انګولر مومنټم سره ریلیټډ چې څومره هم مطلب خبرې وي انګولر مومنټم مونږ سټډي کو د انګولر مومنټم مونږ کوانټټي وچ دا کومه کوانټټي دا مونږ ډیفاین کو په مختلفو دوه طریقو سره د دوه مونږ ډایریکشن سټډي کو چې ډایریکشن د الانګ د ایکسس اف روټیشن دغه شانته کې انګولر مومنټم چې کوم نه دا روټیشنل انالاګ کوانټټي دا د لینیر مومنټم نو دا د انګولر مومنټم چې کوم دی ډیفینیشنز شو وس راځم او زه سټډي کوم د یو ریجډ باډي انګولر مومنټم نو تاسو ولیکئ انګولر مومنټم اف ریجډ ابجیکټ تاسو ولیکئ انګولر مومنټم اف ریجډ ابجیکټ انګولر مومنټم اف ریجډ ابجیکټ انګولر مومنټم اف ریجډ ابجیکټ که فرض کیا زوی ما چې لیټ سپوز دا زه دلته کې بل پیج باندې وکم پر صفحه پیج باندې انګولر مومنټم اف ریجډ ابجیکټ زوی ما چې که فرض کیا دا یو باډي ایکسس اف روټیشن دی او دا باډي ریجډ ابجیکټ مونږ داسې ابجیکټ ته وي چې کم په لارج نمبر اف پارټیکلز باندې مشتمل دي نو فرض کیا یو پارټیکل داري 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 نو مطلب دا دی چې یو ریجډ ابجیکټ دا په لارج نمبر اف پارټیکل باندې مشتمل او دا ایکسس اف روټیشن دی زوامه چې که فرض کړه د دې پارټیکل مونږ ماس واغستو m1 د دې پارټیکل مونږ ماس واغستو m2 د دې پارټیکل مونږ ماس واغستو m3 د دې پارټیکل ماس مونږ واغستو m4 او دا شانته کې د دې پارټیکل مونږ ماس واغستو mn یعنی n نمبر اف پارټیکلز مو واصل ځکه چې په ریجډ ابجیکټ په لارج نمبر اف پارټیکلز باندې مشتملي اوس د دې پارټیکل چې کوم ډیسټنس دی د دې ایکسس اف روټیشن نه د تماوي r1 د دې پارټیکل چې کوم ډیسټنس دی د ایکسس اف روټیشن نه د تماوي r2 د دې پارټیکل چې کوم ډیسټنس دی فرام د ایکسس اف روټیشن د تماوي r3 د دې پارټیکل چې کوم ډیسټنس دی د ایکسس اف روټیشن نه د تماوي r4 او د دې پارټیکل چې کوم ډیسټنس دی فرام د ایکسس اف روټیشن د تماوي rn اوس لیټ سپوز دا باډي چې کوم نه دا روټیشن کوي لیټ سپوز په دې ډایریکشن کې روټیشن کوي په انګولر ویلاسټي اومیګا سره او انګولر ویلاسټي اومیګا چې کوم نه دا سره انګولر ویلاسټي اومیګا چې نه دا کانسټنټ ویلاسټي ده نو انګولر مومنټم چې انګولر ویلاسټي چې دا به د هر یو پارټیکل سوي دا به د هر یو پارټیکل کانسټنټ دي ځکه چې هر یو پارټیکل یو شانته کې انګولر ډیسپلیسمنټ کور کوي زه اسانه خبره دا کوم چې که فرض کړه دا لیټ سپوز یو باډي د په سرکل کې موشن کوي نو پارټیکل په دې وړو کې سرکل کې موشن کوي او که په دې دومره غټ سرکل کې موشن کوي د دواړو انګولر ډیسپلیسمنټ سره سیم دی انګولر ډیسپلیسمنټ د دې پارټیکل هم چې کوم دی که فرض کړه دا یو چکر په دې سرکل کې پوره کی نو 2π دی او که فرض کړه په دې سرکل کې هم پارټیکل انګولر ډیسپلیسمنټ پوره کوي نو دا به څومره پوره کوي 2π نو مطلب دا شو کته وړو کې سرکل پوره کوي او که غټ سرکل پوره کوي نو په هر یو دواړو سرکل کې په دې وړو کې سرکل کې په دوا غټ سرکل په دواړو کې انګولر ډیسپلیسمنټ هم 2π راځي نو مطلب دا شو چې انګولر ډیسپلیسمنټ چې کوم دا چینج کیږي نه چې نه چینج کیږي نو انګولر ویلاسټي سره لا کانسټنټ رااله نو د هر یو پارټیکل که ماس m1 دی که 2 دی که 3 دی که 4 دی دا شانته کې دا پارټیکل n دی د هر یو پارټیکل انګولر ویلاسټي چې نو دا کانسټنټ ده نو زوی چې کپرس کا دا پارټیکل په دې ډایریکشن کې روټیټ کیږي په انګولر ویلاسټي اومیګا سره دا پارټیکل هم په دې ډایریکشن کې روټیشن کوي په انګولر ویلاسټي اومیګا سره دا پارټیکل په دې ډایریکشن کې روټیشن کوي په انګولر ویلاسټي سره دا پارټیکل هم داسې روټیټ کیږي په انګولر ویلاسټي سره او دا پارټیکل هم داسې روټیټ کیږي په انګولر ویلاسټي سره یعنی دا ټوټل ریجډ ابجیکټ په دې ډایریکشن کې یعنی داسې په دې ډایریکشن کې کم نه داسې کیږي روټیشن کوي اوس د دې پارټیکل 1 د کم ماس m1 د انګولر مومنټم معلومه نو اسانه خبره ده د انګولر مومنټم چې کوم نه ایتما l1 وي او دا وراشي m1
इंटू r1 स्क्वायर इंटू ओमेगा दासी बराशी दा दे पार्टिकल 1 मोमेंटा दा दे पार्टिकल 1 चिकम दे एंगुलर मोमेंटम शो एंगुलर मोमेंटम मा तास्तुच दा बराबरी द mr स्क्वायर इंटू ओमेगा दलता कि मा तास्त ऑलरेडी दा इक्वेशन मख के एक्सप्लेन को दा उगरे जी दलता l इज इक्वल टू mr स्क्वायर इंटू ओमेगा दी इक्वेशन तो उगरे नो एंगुलर मोमेंटम दे बराबरी वस दे पार्टिकल 2 का फर्स क्या दा चिकम पार्टिकल 2 दे पार्टिकल 2 का फर्स क्या मुंगा एंगुलर मोमेंटम मालूम हो द एंगुलर मोमेंटम तमा L2 वे दा बराबर शिदा m2 इंटू r2 स्क्वायर इंटू ओमेगा ओमेगा तज 1 और 2 पदे वो जमाने हम जक एंगुलर वेलोसिटी मुंगा कांस्टेंट आगस्ते दे सिमिलरली कजर दे पार्टिकल 3 एंगुलर मोमेंटम मालूम कम जो L3 बराशी Lm3 इंटू r3 स्क्वायर इंटू ओमेगा दवा शांति के द पार्टिकल 4 एंगुलर मोमेंटम बराशी m4 इंटू r4 स्क्वायर इंटू ओमेगा और द शांति के बस मुंगा जुजू दा एक्सटेंड को द n नंबर ऑफ पार्टिकल्स पोरी यानी द पार्टिकल n चिकम द पार्टिकल n दे दा चिकम पार्टिकल n दे दे पार्टिकल n एंगुलर मोमेंटम राशि Ln इज इक्वल टू दा बराशि mn इंटू rn स्क्वायर इंटू ओमेगा दासी बराशी वस का फर्स क्या मुंगा दे टोटल रिजिड ऑब्जेक्ट एंगुलर मोमेंटम मालूमो नमुंग ब एंगुलर मोमेंटम ऑफ पार्टिकल 1 एंगुलर मोमेंटम ऑफ पार्टिकल 2 3 अप टू n दा टोटल सब को जमा बकू नो चिकलम गदा टूल इक्वेशंस जमा को दिन बराशी एंगुलर मोमेंटम ऑफ रिजिड ऑब्जेक्ट नो l बराबर शो द L1 जमा L2 जमा L3 अप टू जपसिदा से जमा अप टू Ln अपोरे न जबदल तकूरी कमाचे एंगुलर मोमेंटम ऑफ रिजिड ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू L1 बराबर दे द m1 इंटू r1 स्क्वायर ओमेगा जमा L2 बराबर दे द m2 इंटू r2 स्क्वायर इंटू ओमेगा जमा L3 बराबर दे द m3 इंटू r3 स्क्वायर ओमेगा प्लस जपसिदा से अप टू n अपोरे दा बराशी प्लस हो दा बराशी mn इंटू rn स्क्वायर इंटू ओमेगा दासी बराशी जो l इज इक्वल टू कतासु गरे जरा दे टूल इक्वेशन न ओमेगा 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 ते कामन कोलेशम आंसर दिया ओमेगा ज कामन कोलेशम औ कतासु गरे न दासम दा टूल ज पयो समेशन के लिकलेशम ची समेशन फ्रॉम I इज इक्वल टू 1 अप टू n यानी दे समेशन चिकम लोअर लिमिट ता द 1 दे और चिकम अपर लिमिट ता द n पूरे दे न द I इज इक्वल टू 1 लोअर लिमिट दे और I इज इक्वल टू n ची दे न द अपर लिमिट दे और दा जदे सी लिकलेशम च mi इंटू ri स्क्वायर वस कता सु गोरे द इक्वेशन चिकम मा पर समेशन के उली को द इक्वेशन दे तमा चिकम 13 वीडियो जमाऊ गोरे प मोमेंट ऑफ इनर्शिया बानी द बराबर द movement of inertia of rigid object नजली कलेशम च L is equal to the movement of inertia of rigid object वाला चिकम मुंगा प I बाने डिनोट को और दार आगे ओमेगा न कता सुगरे दा डिफिनेशन ऑलरेडी मातास तमख के वो को न दार आला L is equal to I ओमेगा दारागे देव रिजिड ऑब्जेक्ट एंगुलर मोमेंटम दारे रिजिड ऑब्जेक्ट एंगुलर मोमेंटम शो वस मुंगा राजू और स्टडी को उचे द एंगुलर मोमेंटम द टार्क सरस रिलेशन दे जो मुंगा स्टडी को रिलेशनशिप बिटवीन एंगुलर मोमेंटम एंड टार्क तास हेडिंग बोला गवाई रिलेशन बिटवीन एंगुलर मोमेंटम एंड टार्क दलता मुंगोली को रिलेशन बिटवीन एंगुलर मोमेंटम relation between angular momentum and torque relation between angular momentum and torque मातास्त बार बार एंगुलर मोमेंटम डिफाइन कुछ L बराबरी द R मल्टीप्लाइड बाय P वजवे में चिका फरस क्या पर लीनियर मोमेंटम के चेंज राजी न चेंज इन लीनियर मोमेंटम मा डिनोट को पर डेल्टा P बांधे न चिप लीनियर मोमेंटम के चेंज राजी रदी मतलब दारी चिप एंगुलर मोमेंटम के हम चेंज राजी न चेंज इन लीनियर मोमेंटम मा डिनोट को पर डेल्टा P बांधे और चेंज इन एंगुलर मोमेंटम मा डिनोट को पर डेल्टा L बांधे वस का फरस क्या जरूरत दी इक्वेशन बोथ साइड डिवाइड कम पर डेल्टा T बांधे यदा बराशी R इंटू डेल्टा P और डिवाइडेड बाय डेल्टा T यानी बोथ साइड मा पर डेल्टा T बानी डिवाइड को न दार आ गई डेल्टा L डिवाइडेड बाय डेल्टा T इज इक्वल टू द R पखपल जेर आ गई यानी पर रेडियस वेक्टर के साथ चेंज नाराजी रेडियस फिक्स भी पदे वजबाने पर R के साथ चेंज नाराजी यानी दायो सर्कल दे द सर्कल द रेडियस दे द रेडियस के साथ चेंज नाराजी न पदे वजबाने मुंगा चेंज वागस तो सिर्फ और सिर्फ द लीनियर मोमेंटम
نو که تاسو ګورئ ټایم ریټ اف چینج اف لینیر مومنټم دا د فورس تعریف وي که نه وي انسر دی او دا د فورس تعریف وي یعنی ټایم ریټ اف چینج اف لینیر مومنټم ته فورس ویلی شي. اوس که تاسو د ټارک وګورئ نو د ټارک ډیفینیشن دا دی چې د پروډکټ اف مومنټ آرم اینډ فورس یعنی آر سره مومنټ آرم او اف سره فورس نو د پروډکټ اف مومنټ آرم اینډ فورس دې ته موږ څه وایي ټارک ورته وایي. نو زه بولی کوم چې ډلټا ال ډیوایډډ بای ډلټا ټي از ایکول ټو ټارک. نو مطلب دا شو چې د ټارک ډیفینیشن دا دی ټارک موږ داسې هم ډیفاین کولی شو دا په اصل کې نیټ ټارک وي دا په اصل کې نیټ ټارک دی. نو نیټ ټارک چې دی دا برابري د ټایم ریټ اف چینج اف انګولر مومنټم. نو ټایم ریټ اف چینج اف انګولر مومنټم ته څه وایي ټارک ورته وایي. څنګه چې موږ وایو چې नेट फोर्स چې کوم دی नेट फोर्स دا برابري د ټایم ریټ اف چینج اف لینیر مومنټم. نو څنګه چې ټایم ریټ اف چینج اف لینیر مومنټم ته नेट फोर्स وای دغه شانته کې ټایم ریټ اف چینج اف انګولر مومنټم ته ټارک ویلی شي. نو دا راغی د ټارک یو بل ډیفینیشن او دغه شانته کې دا راغی د انګولر مومنټم او د ټارک ریلیشن جو دې ته مونږه دا چونکې نیوټن سیکنډ لا د په لینیر فارم کې دا په اصل کې نیوټن سیکنډ لا د په لینیر فارم کې دا لینیر فارم اف نیوټن سیکنډ لا شو او دا چې کوم دی نو نیوټن سیکنډ لا شو په انګولر فارم کې دا د نیوټن سیکنډ لا انګولر فارم شو یعنی ټایم ریټ اف چینج اف انګولر مومنټم از کالډ انګولر فورس چې کوم ته مونږه نیټ ټارک وي. نو دا راغی د نیوټن سیکنډ لا انګولر فارم جو دا د نیوټن سیکنډ لا انګولر فارم شو او دا لاندې چې دا نیټ فورس از ایکول ټو ډلټا پی ډیوایډډ بای ډلټا ټي دا د نیوټن سیکنډ لا لینیر فارم شو. نو دا و انګولر مومنټم د انګولر مومنټم اف ریجټ ابجیکټ او ریلیشن بټوین انګولر مومنټم اینڈ ټارک. نو دا و زموږ په انګولر مومنټم سره ریلیټډ ټاپک. که ویډیو مو خوښه شوه لایک یې کړئ شیر یې کړئ چینل سبسکرایب کړئ او ان شاء الله تعالی دې نه پس به بیا زموږ نیکسټ ویډیو چې دی هغه په کنزرویشن اف انګولر مومنټم باندې وي. جو ویډیو سره شیر کړئ لایک یې کړئ او چینل سره سبسکرایب کړئ. تھینک یو.